औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीर कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो बड़ा ही प्यारा अमल है चावल के साथ दानों पर जुमेरात के दिन का। अगर आप कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला इसका मुकम्मल मैं वाक़या आपसे जिक्र करूंगी। एक सच्चा वाक़या है जो 8 माह पहले एक बुजुर्ग ने एक औरत को बताया था। इंशाअल्लाह उनका मुकम्मल वाक़या भी मैं आपसे जिक्र करूंगी कि किस तरह से उनको हासिल हुआ। अल्लाह ताला ने उनको हर चीज अता फरमा दी इस वजीफा की बरकत से, इस अमल की बरकत से। ये अल्लाह ताला के एक नाम या गनियों पर मुश्तमिल है। इंशाअल्लाह मुकम्मल इसका बेनिफिट जो अल्लाह करीम के नाम में है वो भी आपको किस तरह से हासिल होते हैं, मुकम्मल इसका वजीफा जिक्र करूंगी। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। अल्लाह ताला का नाम है या गनियो, बड़ा बेनियाज, या मुगनी, गनी और बेनियाज करने वाला। ये दोनों अल्लाह करीम के बड़े ही प्यारे नाम है, या गनियो या मुगनियो, या गनियो या मुगनियो, यानी वो गनी जो खुद तो गनी है ही है, दूसरों को भी बेनियाज कर दे। ये वो वजीफा है। और इंशाअल्लाह ताला आपको इसका मुकम्मल जो वाक़या एक बहन का है जो कि एक रेंट के घर में गई और उनका कहना था, और अल्लाह ताला ने बाज लोगों को ऐसी बसीरत दी हुई होती है कि उनको जो ऐसी हस्तियां हैं वो नजर आ जाती हैं। तो वो कहती हैं कि मैं एक रेंट के घर में गई 8 माह पहले की बात है। तो वहां पर जो ऊपर वाला कमरा जो था वो बंद ही रहा करता था, मतलब डबल स्टोरी घर था, ऊपर एक कमरा था, बाकी उनके जो भी उनके नीचे घर के जो कमरे वगैरह थे वो इस्तेमाल में होते थे। लेकिन कहती कि मेरी कोशिश होती थी कि ऊपर वाले कमरे को भी ज्यादा से ज्यादा उसको स्टोर रूम के तौर पर इस्तेमाल हो रहा था, लेकिन मैं वहां पर भी मेरा आना जाना था। तो वो कहती कि जब भी ऊपर जाती थी मुझे एक खुशबू का एहसास होता था, खुशबू मुझे आती थी उस कमरे से। तो मैंने उसको फिर ज्यादा कोशिश से उसको साफ रखना शुरू कर दिया और मैं उसको साफ रखती थी। कहती हैं कि शाम के वक्त में इसी तरह से मैं एक दफा ऊपर गई तो मुझे वहां पर एक बुजुर्ग नजर आए। तो उन्होंने कहा कि तुम जब पहले भी जो लोग यहाँ पर रहते थे वो इस कमरे का इतना ख्याल नहीं रखते थे, तुम जब से आई हो तो तुमने इसको साफ जो है वो रखना शुरू किया है, तो इसके बदला में मैं तो तुम्हें एक वजीफा दूंगा कि अल्लाह के दिन तुम पर मेहरबान होंगे, इंशाल्लाह मालो दौलत तुम पर मेहरबान हो जाएगी। ये बड़ा ही प्यारा वजीफा है, तुम इसको कर लेना। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे अपने घर से नवाजेंगे और तुम्हारे ऊपर अल्लाह करीम मेहरबान होंगे, अल्लाह ताला दौलत के अंबार लगाएंगे। तो वो कहती हैं कि उन्होंने कहा कि बेटा 7 दाने चावल के लेकर उस पर ये अल्लाह का नाम है या गनियो मुगनियो, इसको तुमने पढ़ना है। अब किस तरह से पढ़ना है? वो कहती है कि मैंने उनसे पूछा कि किस तरह से पढ़ूं, तो कहने लगे कि जुमेरात के दिन में किसी भी जुमेरात तुमने ये अमल करना है, फिर रोजाना की बुनियाद पर जिस तरह से बताया वो मैं आपको बताऊंगी, वो आपने पढ़ना है। तो वो कहती मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। अब जब उसने अमल किया तो 8 माह ही कह रही मुझे, मतलब कि अभी ये अमल किए हुए थे कि 8 माह के अंदर अंदर अल्लाह ताला ने इस औरत के शौहर के कारोबार में इतना माशाल्लाह से बरकत डाली कि माशाल्लाह वाकईतन उसने अपना घर ले लिया और अल्लाह ताला ने बेपनाह उसके माल दौलत में बरकत नाजिल फरमा दी। कि अल्लाह गनी है ना, या गनियो। जो शख्स भी अल्लाह ताला के इनामों का विर्द करता है अल्लाह ताला इसके माल में बरकत अता फरमाते हैं, हत्ता कि उसको किसी का मोहताज नहीं रहने देते। जो शख्स भी जाहिरी बातनी मर्ज या बला में गिरफ्तार हो तो वो अगर इसका विर्द करेगा तो अल्लाह ताला उसको हर मर्ज से निजात अता फरमाएंगे। ये मर्ज तमा का भी इलाज है, यानी जिन लोगों के अंदर लालच आ जाता है ये उसका भी इलाज है। जो शख्स भी इसको पढ़ता है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको मालदार कर देते हैं, उसको अल्लाह ताला मुफलिस नहीं होने देते, उसके घर में उसके माल में बरकत नाजिल होती है, हत्ता कि उसके अज़ा का दर्द भी जाता रहता है। अल्लाह ताला उसको दौलतमंद बना देते हैं, उसको गनी फरमा देते हैं। ये बड़ा ही प्यारा अमल है। इंशाअल्लाह जो भी इसका वजीफा करेगा अल्लाह ताला उसको ज़ाहिरी और बातिनी गिना अता फरमाएंगे और अल्लाह ताला उसको गनी फरमा देंगे, कभी भी फकीर नहीं होगा। अल्लाह ताला उसको मखलूक से बेनियाज कर देंगे, अल्लाह ताला उससे मुफलिसी खत्म कर देंगे। इंशाअल्लाह उसको सफाई क़ल्ब हासिल होगी, रोजी में उसकी वुसअत हासिल होगी, इंशाअल्लाह तंदुरुस्त हो जाएगा, कभी किसी का
محتاج نہیں ہوگا، یا غنی اے بے نیاز، یا مغنی وہ بے نیاز جو دوسروں کو بھی بے نیاز کر دے۔ آپ نے جمعرات کے دن میں 7 چاول کے دانے لینے ہیں، اس پر آپ نے عمل کرنا ہے، کیونکہ جمعرات کا دن بڑا ہی خاص ہے۔ اس حوالے سے بھی اکابرین زیادہ تر جو اہتمام ہوتا تھا وہ جمعرات کے دن میں کرتے تھے، جمعرات کی رات میں کرتے تھے، کیونکہ اس میں کوئی بھی اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی تھی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے کہ جس کی کوئی دعا قبول نہ ہوتی ہو اس کو چاہیے کہ جمعرات کے دن میں مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ تو اتنا پیارا دن ہے، تو اگر آپ اس میں یہ عمل کر لیتے ہیں، 7 چاول کے دانے لیتے ہیں، اول آخر آپ پڑھتے ہیں اس پر درود پاک یعنی کہ درود ابراہیمی 3 مرتبہ، پھر اس کے بعد آپ جو ہے وہ 2 نفل صلاۃ الحاجت کی نیت سے پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ میرے پاک پروردگار آپ غنی ہیں، آپ مجھے عطا کرنے پر قادر ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے 7 چاول کے دانوں پر یعنی ہر چاول کے دانے پر آپ نے جو ہے وہ ہر چاول کے دانے پر آپ نے 300 مرتبہ یا غنی و مغنی پڑھنا ہے، یا غنی و مغنی۔ یہ ٹوٹل آپ کا جو آپ نے 7 چاول کے دانے جب آپ اس پر 300 مرتبہ پڑھتے ہیں تو اس پر آپ کا یہ ٹوٹل جو ہے وہ 2100 مرتبہ یا غنی و مغنی ہو جاتا ہے۔ پھر آپ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ میرے پاک پروردگار میرے مال میں، میرے رزق میں اضافہ فرمائیں۔ وہ 7 چاول کے دانے آپ نے کرنا کیا ہے کہ وہ 7 چاول کے دانے آپ اپنے پرس میں رکھ لیں یا اپنے گھر میں کہیں ایسی جگہ پر رکھ دیں جہاں پر آپ اپنے پیسے وغیرہ رکھتے ہیں، وہاں پر رکھتے ہیں، جہاں پر بھی آپ اپنے بٹوے میں رکھنا چاہیں، مرد حضرات اپنے بٹوے میں رکھنا چاہیں اپنے بٹوے میں رکھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں برکت ہوگی۔ اور اس کے علاوہ آپ نے روزانہ کی بنیاد پر 1 دست یا غنیوں و مغنیوں کی لازمی پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہوں گے اور آپ کی ہر دلی مراد کو پورا فرمائیں گے، خاص طور پر مال اور اسباب کے علاوہ سے، خاص طور پر مال اور اسباب کے جو ساتھ جو منسلک ہیں ان اسباب کی وجہ سے۔ آپ ایک بات جو ہے وہ نوٹ آؤٹ کر لیجئے، یہ دنیا کے جو مال و دولت ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لیکن آپ کا جو دنیا میں آنے کا ایک خاص مقصد اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اس کو کبھی مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس دنیا میں کرنے کی کیا بھیجا ہے؟ بڑے بڑے مالدار، بڑے بڑے غنی اس دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن کامیاب وہی ہیں جو اس دنیا میں آئے تو ہیں، انہوں نے دنیا کو بھی خوب اللہ تعالیٰ کے طریقہ کے مطابق اس کا جو ہے وہ تمام انتظام جو ہے وہ دیکھا اور پوری دنیا کی عیش و عشرت کو بھی انجوائے کیا اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کو بھی راضی رکھا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے صرف دنیا میں ہی مغنی ہو جانا ہے، اللہ تعالیٰ کو بھی راضی رکھنا ہے۔ تو 5 وقت نماز کا اہتمام بھی لازمی کیجیے، اللہ کے حقوق کو بھی ادا کیجیے، اس کے ساتھ اعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو غنی فرمائیں گے، آپ کی ہر مراد کو پورا فرمائیں گے۔ تو آپ نے اس عمل کے ساتھ ساتھ اللہ کا بھی جو وہ حق ادا کرنا ہے، اور وہ نمازوں کے ذریعے سے، روزہ کے ذریعے سے، اللہ کے احکامات کو پورے کرنے کے ذریعے سے ہے، تو وہ بھی آپ ساتھ ساتھ ضرور کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔